बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं। हम बात करते हैं कैसे मुल्क को मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। क्या मौजूदा हुकूमत वफाकी बजट देने के बाद क्या वाकई अब सीरियस हो गई है? अब वो चाह रही है कि मुल्क की खिदमत की जाए। इलेक्शन से पहले क्या आवाम को सस्ता पेट्रोल और अशिया खुर्दनोश की कीमतों में कमी और दीगर अवामी काम पर तवज्जो दिया जाएगा? रशिया से पेट्रोल भी आ गया, अब पहुंचेगा कब? आवाम की तक रसाई इसकी कब होगी? मुसद्दिक मलिक साहब का कहना है कि मज़ीद पेट्रोल कम होगा। इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कराची का जो सहरा है, जो ताज है, वो किसके सर सजेगा? दोनों पॉलिटिकल पार्टियां, जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के रहनुमा एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं और दोनों जानिब जो ये चपकलिश है वो बढ़ती जा रही है। कराची के स्टेक होल्डर और दीगर पॉलिटिकल पार्टियों को सालसी का किरदार नहीं अदा करना चाहिए ताकि ये कम हो मामलात। ऐसा ना हो कि फिर इलेक्शन के बाद कराची के हालात कशीदगी की तरफ जाएं। इस पर भी हम बात करेंगे। मईशत से लेके कराची की मेयरशिप पर बात करेंगे। स्टूडियो मेरे साथ मौजूद हैं। आपका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, वफाक की भी आप नुमाइंदगी कर रहे हैं। नईम आवान साहब, बहुत शुक्रिया सर। आवान साहब, आपने टाइम दिया। उनके साथ जमात इस्लामी से भी सर आज नुमाइंदगी कर रहे हैं वसीउद्दीन साहब, आप सीनियर रहनुमा जमात इस्लामी के, बहुत शुक्रिया सर। वसी साहब, आपने भी टाइम दिया। और सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी नौजवान रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, शाहरुख खान, बहुत शुक्रिया शाहरुख, आपने भी टाइम दिया। फ़ोन कॉल पर भी मैं लोग ज्वाइन करेंगे। पहले ज़रा हम बात कर लेते हैं कि ये कराची को लेकर इस वक्त न सिर्फ अहले कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान की नज़रें इस पर हैं, क्योंकि ये मईशियत की शहरग है। अब क्या जो हाफिज़ नईम साहब अमीर कराची जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप मैंडेट चोरी कर रहे हैं, आप मैंडेट को तस्लीम नहीं कर रहे, जब जमात इस्लामी के नंबर पूरे हैं तो आप हमारे लोगों को अगवा कर रहे हैं। तो नईम आवान साहब, लोग अगवा कर रहे हैं और SSU आपकी ही सिंध की एक सिक्योरिटी फोर्स है, डिफेंस और क्लिफ्टन के बंगलों में आपने लोग छुपाए हुए हैं जैसे सिंध हाउस में छुपे थे, या कि वो बंदे घर पर ही बैठे रहें, उस दिन आए ही ना, या आए तो आपके वो कहते हैं ना आपके कोर्ट में आके वो गेंद डले। ये जमहूरियत है, ये आपकी सियासत है। जब आपकी नशिस्तें नहीं हैं, आपका नंबर पूरा नहीं है, तो आप दे दें ना। अखलाकियात तो यही कहती है यार, जमात इस्लामी के नंबर पूरे हैं, दोनों पॉलिटिकल पार्टियों का इत्तेहाद हो चुका है, सबको पता है भाई इनके नंबर ज़्यादा हैं, फिर आप क्यों बदजिद हैं? सच में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात ये है कि कराची खुद क्योंकि मेट्रोपॉलिटन सिटी है और मेट्रोपॉलिटन सिटी में यहाँ हर ज़ुबान नस्ल के लोग यहाँ जो है वो रहते हैं, और कराची ने फैसला किया कि इस दफ़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भारी अक्सरियत से माशाल्लाह से कराची में लोगों ने वोट दिए। और अखलाकी अगर मैं बात करूँ तो अखलाकी बात वो यही है कि हमारे पास इस वक्त मैंडेट जमात इस्लामी से ज़्यादा है। अगर मैं आपसे बात करूँ, इस वक्त हम 155 सीटों पर, 4 लाख वोट आपके जमात इस्लामी के सर आपसे दुगने। जमात इस्लामी का कुल जो है अगर मैं बात करूं तो 130 वोट हैं जो इनके पास मौजूद हैं, और टोटल अगर मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करूं तो पीपल्स पार्टी के पास इस वक्त 155 जो है नशस्तें मौजूद हैं। और हमारे जो कोलिशन के अंदर जो PDM में हमारे पास जमातें हैं, जिसमें JUI PML है और साथ में TLP की 1 सीट है, आपकी PMLN की जो है वो 14 सीटें और JUI की 4 सीटें। उस हिसाब से अगर आप कैलकुलेशन करें तो 173 सीटें हमारे पास बनती हैं। और बात ये, फिर भी सादा अक्सरियत आपके पास नहीं है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं इस तरफ आप तस्लीम करें कि हम नंबर पूरे नहीं कर सके, तमाम इत्तेहादी मिलकर, जमात इस्लामी और PTI का पलड़ा भारी है, इनका काउंट हमसे ज्यादा है, एज पर कॉन्स्टिट्यूशन इनके पास सादा अक्सरियत है, तो लिहाजा अखलाकियात को मद्देनजर रखते हुए हम इनके मैंडेट को तस्लीम करते हुए मेयर कराची से हम दस्तबरदार हो जाते हैं। हाफिज नईम को बनने दें, जब कराची के वालों की ये ख्वाहिश है। देखिए, बात ये है कि बातों से जो है वो ये कोरम पूरा नहीं होता, उसके लिए एक तरीक़ेकार है, उसके लिए बंदों को अगवा करना डिसिप्लिन नहीं, पड़ता इसके लिए है। डिसिप्लिन है। और डिसिप्लिन ऐसा है कि बात ये है कि जो इस वक्त तरीक़े इंसाफ की जो सीटें और जो जमात इस्लामी की सीटें, कि एक जगह ये खड़े होकर ख़ुद ये एलामिया जारी कर दें, तमाम जितने भी इस वक्त जो है वो इलेक्टेड नुमाइंदे हैं। आपने देखा कि इन्होंने दावत दी थी आपके जो है वो तरीक़े इंसाफ के बहुत सारे चेयरमैन और वाइस चेयरमैनों को, उसमें फिर ऐसा हुआ कि टाइम की भी इन्होंने चेंज किया
اور ٹائم چینج کرنے کے ساتھ ایسا کہ جماعت اسلامی کے بھی جو لوگ تھے وہ کافی تعداد میں جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے جو میڈیا نے ہی ہائی لائٹ کی ہے کہ وہ بھی پورے نہیں ہو سکے. پھر سادہ اکثریت آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو صرف جو ہے وہ اب پیٹ پیچھے جو ہے وہ باتیں کریں اور سوشل میڈیا کے اوپر یہ لگے یا حافظ نعیم بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں کہ ہمارے پاس سادہ اکثریت موجود ہے, ہمارے پاس پی ایم ایل جو ہے وہ تحریک انصاف کی سیٹیں بھی ہیں اور ہماری سیٹیں بھی ہیں. دیکھیں بات یہ کہ اکثریت اب ہوگا یہ کہ کل جب فیصلہ ہوگا, دیکھیں کراچی والوں نے یہ سی کراچی کی جو عوام ہے, کراچی والوں نے پہلے ایک جماعت وہ تھی جو کھالیں جو ہے نا وہ کھالیں چھینتی تھی, اس دفعہ فیصلہ کیا کہ کھالیں جمع کرنے والوں کو بھی اس وقت کراچی سے باہر نکالیں گے. اس کی وجہ یہ جو اس وقت تعصب کی بنیاد پر ایک جماعت نے کراچی کو جو ہے وہ یرغمال بنایا ہوا ہے, اور وہی جو اب میں اگر بات کروں الطاف حسین کی جو گفتگو ہوتی تھی اور وہی حافظ نعیم کی گفتگو بھی آپ کو نظر آئے گی, اور جس قسم کی گفتگو الیکٹرونک میڈیا پہ بیٹھ کے وہ کر رہے ہیں. حالانکہ آپ لوگوں کے جو رہنما ہیں ان کے منہ سے تو پھول نہیں جھڑ رہے, تڑیاں تو آپ لوگ بھی لگا رہے ہیں. سر آپ دیکھیں یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ لوگوں نے تو دعویٰ کر دیا ہے حافظ نعیم کراچی کا ہی نہیں ہے. حافظ نعیم کا کراچی کا نہیں ہے, ہم نے دعویٰ نہیں کیا. یہ آپ کے اپنا جو جرنلزم سے جو تعلق رکھنے والے لوگ ہیں تمام الیکٹرونک میڈیا پہ, اور جو این آئی سی کارڈ اس وقت جو ریکارڈ پر آیا ہے ان کا تعلق کیا کراچی سے نہیں, ان کے بائی برتھ وہ حیدرآباد سے. آپ کے بھی بہت سارے ایم پی ایس کراچی کے نہیں ہیں, بہت سارے ایم پی ایس نہیں ہیں سر. بالکل نہیں ہے. ہمیں کے دوسرے شہروں سے اس وقت بات یہ ہے کہ یہ انتشار نہیں پھیلا رہے آپ. اس وقت بات یہ ہے کہ ایشو یہ نہیں ہے کہ ان کی جو ہے وہ بائی برتھ حیدرآباد سے. آگے چلے نہیں, آپ کا ٹائم بہت شارٹ ہے. وسیع الدین صاحب, جماعت اسلامی سے آپ کا تعلق ہے. حافظ نعیم صاحب بڑی کراچی کی باتیں کرتے ہیں, وہ خود اس شہر کے نہیں ہیں. یہ سندھ حکومت کہہ رہی ہے بابا آپ اتنی وہ نہ کریں, آپ تو خود ادھر کے ہیں نہیں. اور پھر یہ وجہ کیا ہے؟ اسٹیک ہولڈرز کو آنا چاہیے, آپ دونوں پارٹیوں کو. چلو اگر آپ لوگوں کا اس پہ اختلاف ہے اور کل خدا نخواستہ الیکشن ہے, پھر یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جماعت اسلامی اپنا ایک نظریہ اور ایک تنظیم رکھتی ہے, نمبر 1. ٹھیک ہے. نمبر 2 یہ کہ آپ نے ایک لفظ اپنی میرے سے گفتگو کے آغاز میں کہا کہ باتیں کرتے ہیں, تو لفظ کو ہٹا دیجئے, باتیں نہیں کرتے ہیں. ہمارا پچھلا پورا 75 سال کا جو کیریئر ہے وہ اس بات کی غمازی کرتا ہے اور 100% اس کو انشور کرتا ہے کہ ہم نے اس قوم کے ساتھ پوری دیانتداری کے ساتھ, پورے اخلاص کے ساتھ, پوری محنت کے ساتھ اس قوم کے دکھ کو, درد کو, تکلیفوں کو, پریشانیوں کو, غموں کو بانٹا ہے. قضا کلابی کے لیے معذرت, آپ نے بہت صحیح کہا. تو پھر اس کے مطلب یہ ہے کہ سعید غنی کہہ رہے تو کیا زبردستی پی ٹی آئی کے لوگوں کو آپ کو دے دیں؟ سر میری بات پوری ہو جائے, میں آپ کی ہر بات سننے کو تیار ہوں. ساجد صاحب اللہ آپ کو خوش رکھے. جماعت اسلامی کے اس بنیادی تصور کو کسی آدمی کے اندر اتنی جرأت نہیں ہے کہ اس کا انکار کر دے, نمبر 1. اب دوسری طرف آ جائیے, حافظ نعیم الرحمان. حافظ نعیم الرحمان اس شہر, اس صوبے, اس وطن کا بیٹا ہے. اس نے پچھلے 8 سالوں میں سے 4 سے 4.5 سال ایسے گزارے کہ گلیوں, سڑکوں, بازاروں اور عدالتوں کے اندر چکر کھاتا رہا, اس قوم کی خاطر, اس شہر کی خاطر, اس شہر کے لوگوں کی خاطر. اس وجہ سے ان کو میئر کراچی بنایا جائے. آپ خود سے کہیں گے یہ وجہ, میں تو صرف اس کے عنوانات بتا رہا ہوں آپ کو, باقی تو آپ خود ہی کہیں گے کہ ہاں آنا چاہیے. تو سر مینڈیٹ ملے نا ان کو. سر میں آ رہا ہوں نا, آپ ہی کی بات پر میں کہیں باہر نہیں جاؤں گا. نیکسٹ پہ آ جائیے. یہ سی این ایس اے کا جو مسئلہ تھا نا وہ حل ہو گیا, کیونکہ وہ اسی زمین کا بیٹا ہے. ٹھیک ہے. اور کم از کم رتو ڈیروں سے نہیں آیا ہے. ٹھیک ہے. نہ نوشرف فیروز سے آیا ہے, نہ نواب شاہ سے آیا ہے. وہ اسی شہر کا بیٹا ہے. اس نے اپنی زندگی کے 45 سال اس شہر کے ساتھ وابستہ کیے ہیں اور اپنے آپ کو جی جان کے ساتھ اس قوم کی خدمت پر لگایا ہے. بالوں سے پکڑ کر آپ کے اس شہر کی پولیس نے اس کو اپنی بختر بند میں پھینکا تھا. یہی وہ بچہ تھا, نوجوان تھا, اور آج یہ وہی شخص ہے جو آج اس قوم کی خدمت کر رہا ہے. ریلی اپریشیٹ. ہم ان کی قربانیوں کو سوال لیتے رہے نا, وسیع صاحب سوال لیتے رہے نا. آپ نے جو یہ بتایا, یہ جو بتایا آپ نے, دیکھیں سوال لیتے رہے تاکہ کراچی والے سنیں نا. نہیں, آپ کی بات پوری ہوگی تو پروگرام ختم ہو جائے گا نا سر. سوال لیتے رہے نا, سوال لیتے رہے. وسیع صاحب سوال لینا, پلیز سوال لے لیں آپ. ہمارے اس شخص کی خدمات اپنی
اپنی جگہ، لیکن اس شہر کے لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہے، جو زیادتی ہے، جو اس کے حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے، تو کون سی آواز ہے جو اس پر بلند ہو؟ کوئی آواز نہیں ہے. وہ آواز ایک بلند ہوئی ہے ان کے حقوق دلانے کے لیے حافظ نعیم الرحمان کی چکر. چلے میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں. وہ بیٹھے ہوئے شاہ رخ نوجوان رہنما پی ٹی آئی کے، سر آپ لوگ آ جائیں نا، ان کو دے دینا ووٹ. دیکھیں آپ ان کے جذبات، ان کی خدمات ہیں حافظ نعیم کی. اب وسیع صاحب بھی ان پہ روشنی ڈال رہے ہیں، تو آپ لوگ برائے فروخت ہو جاتے ہیں ہر بار. اس بار بھی ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں آپ لوگ بک چکے ہیں، آپ کے لوگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. سر پہلی چیز آپ کے ان فیکٹس اینڈ فگرز کے اوپر میں تو آؤں گا ہی، کیونکہ ویسے بھی آج کل یہ جو سٹیٹس ہیں، نمبرز ہیں جو عوان صاحب نے بھی شیئر کیے، یہ ویسے ہی بچے کی زبان پہ رٹ چکا ہے. تو ان سٹیٹس اور نمبر پہ آنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی سی ہم لوکل باڈی کی امپورٹنس کے اوپر مطلب بات کر لیں کہ لوکل باڈی کی ویلیو کیا ہے، امپورٹنس کیا ہے. کیونکہ میرا نہیں خیال کہ جو پش اینڈ پل میں دیکھ رہا ہوں بٹوین جو کرنٹ ہماری سندھ گورنمنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہماری جانب اور جماعت اسلامی کے اس یونین کے اگینسٹ جو میں پش اینڈ پل دیکھ رہا ہوں، میرا نہیں خیال کہ ان لوگوں کو ایون اس کی سیویئرٹی اور امپورٹنس کی بھی کا بھی اندازہ ہے کہ لوکل باڈی کراچی کے لیے اور کسی بھی شہر کے لیے کیا معنی رکھتا ہے. ہم ہمیشہ سے یہ دیکھتے ہوئے آتے ہیں کہ آپ کے منتخب ایم پی ایم این اے سے آپ کی عوام کو جو ہے وہ وابستگی ہوتی ہے ان چیزوں سے کہ وہ روڈیں بنوائیں، سڑکیں بنوائیں، آپ کے جو گلی محلے کے مسائل ہیں ان کو حل کریں. جبکہ اگر آپ فیکچولی دیکھیں تو وہ ایک لیجسلیٹو باڈی ہیں، وہ ان کا کام لیجسلیشن ہے، ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ سڑکیں بنائیں. مگر انفارچونیٹلی ہمارے یہاں یہ سسٹم ٹرینڈ چلتا رہا ہے. تو لوکل باڈی وہ آپ کا پولیٹیکل نرسری ہے جہاں سے ایک انسان کا پولیٹیکل کریئر سٹارٹ بھی ہوتا ہے. اور ایگریڈ جی آپ کے لوگ جی جو اہل کراچی نے آپ کو مینڈیٹ دیا ہے وہ بک چکے ہیں یا نہیں؟ سر یہ تو دیکھیں کل انشاءاللہ ووٹنگ ہے اور ہمیں پورا بھروسہ ہے ہمارے تمام نمائندوں کے اوپر کہ وہ اپنے چیئرمین کی دی ہوئی انسٹرکشنز کو فالو کریں گے. اور جو چیئرمین کی طرف سے ہمارے انسٹرکشنز ہیں وہ حافظ نعیم صاحب کی طرف ووٹ دینا ہے اور انشاءاللہ ان کو ووٹ دے کے کل کامیاب بنائیں گے. ہم لوگ اس کے اوپر مطلب وی آر ناٹ مچ ورڈ اباؤٹ اٹ. یہ سوشل میڈیا کے اوپر یا الیکٹرانک میڈیا کے اوپر کافی گہما گہمی چل رہی ہے کہ سولڈ آؤٹ ہو گئے ہیں، جیسا آپ نے ابھی ذکر کیا سیف ہاؤسز کا. تو یہ ساری چیزیں اور اسٹریٹجیز تو چل رہی ہیں. کل بھی رات میں ہمارے صفورہ ٹاؤن کے ایک چیئرمین ہیں جن کو باقاعدہ ان کے دفتر سے رات میں وہی ویگو ڈالا آتا ہے اور ڈال کے لے جاتا ہے. تو یہ ویگو ڈالے تو سر گھومتے پھرتے رہیں گے. ویگو ڈالا آتا ہے. سر کیس منصور صاحب بھی غالباً اگر لائن پہ آ گئے تو ان کو بھی کنیکٹ کریں، ان کا بھی موقف جان لیتے ہیں. سر نہیں مامان صاحب ویگو ڈالے سر. یہ پھر یہ قوم آپ کو کل سلام بھی کر سکتی ہے، ہار بھی پہنا سکتی ہے، اور ہار پھولوں کے بھی ہوتے ہیں، کچھ اور بھی ہار اب ممکن ہے آ جائیں. جو یہ حالات اہل کراچی دیکھ رہے کہ کب سے ڈیلینگ ٹیکٹس چل رہی تھی کہ یہ الیکشن تاخیر اب جب ہو رہے ہیں تو آپ دے دیں نا. آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے مرتضیٰ آپ کہہ رہے تھے کہ کوئی اگر اور پارٹی آ گئی تو وہ رونا روئے گی اختیارات کا. اٹ مینس آپ لوگ انڈوز کریں، کوئی اور آئے گا تو ہم کام نہیں کرنے دیں گے. بات یہ وہ ڈالے جو آ رہے ہیں نا وہ ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ڈالے آ رہے ہیں. وہ ڈالے پاکستان پیپلز پارٹی نہیں بھیج رہی. وہ جو بھیج رہے ہیں نا وہ ان کو پتہ ہے جن لوگوں کے لیے میں بتاتا ہوں نا آپ کو سر، میں بتاتا ہوں. یہ جو 9 مئی کو انہوں نے پاکستان کا جو جھنڈا انہوں نے لہرایا تھا نا، یہ جو ہمارے اس وقت 4 جو ستون ہیں ملک کے اندر، عدلیہ، ساتھ میں ہمارا پارلیمنٹ، جرنلزم اور ساتھ میں ہماری مسلح افواج، یہ جو مسلح افواج کے دروازے توڑ کے یہ جو اندر جا کے اپنے جو ہے پرچم جو ہے وہ جا کے لہرائے تھے نا، یہ سر اسی کا ریئیکشن ہے. کیس منصور صاحب نے جوائن کیا، انسان دوست پارٹی کے آپ چیئرمین ہیں. خوش آمدید کہیں گے سر. وعلیکم السلام، تھینک یو ویری مچ. اور السلام علیکم نعیم بھائی کو دوسروں کو. سر آپ چونکہ ٹائم بہت آپ کا بھی قیمتی ہے ہمارا بھی. کیس منصور صاحب دونوں پولیٹیکل پارٹیاں اب تو شدت اختیار کر گئی ہیں بیان بازی. کل الیکشن ہے خدا نہ خواستہ، پھر اس کے بعد کراچی میں کے ماضی سے بھی آپ گواہ ہیں. کس طرف جا رہے ہیں آپ اور دیگر اسٹیک ہولڈر معاملات؟ وہ کہتے ہیں نا ٹھنڈا پانی لگائیں ان کے اوپر. دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سینٹ کا الیکشن تھا، پی ایم ایل اور پی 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 نے ملا کے اپنے لوگوں کو پورا کیا اور وہ سینٹ کا الیکشن بڑی آسانی سے ہار گئے. ٹھیک ہے، اب اس وقت یہ اپوزیشن میں تھے، ان کو ریلائز کرنا چاہیے. اب یہی پوزیشن یہی ہے کہ 2 پارٹیوں کی میجورٹی ہے، لیکن جس کی میجورٹی نہیں ہے وہ اس کو وہ جیتنا چاہتے ہیں. یہ ایک پوزیشن ہے اور اس طریقے سے کب تک کھیلا جائے گا؟ تو پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم لوگ جمہوریت کے امین ہیں.
नहीं ये जमहूरियत नहीं है, बस ये सारे यही चाह रहे हैं कराची कराची। मैं तो जरदारी साहब से भी अपील की थी मैंने कि आप इसको दे दें, इनको जमात इस्लामी को। आपने गवर्नर भी तो दिया ना एमक्यूएम को, कुर्बानी कर दे दिया गवर्नर, मेजोरिटी आपकी है यहाँ पे, आपने क्यों गवर्नर दिया? इनके पास ज्यादा एमपीएज हैं ये एमक्यूएम के पास कि पीपीपी के पास, जब दिया है। और दूसरा ये है कि जरदारी साहब हर एक को गले लगा के चलते हैं, हर एक की सुनते हैं, हर एक की बात करते हैं और हर एक के साथ रखते हैं। और यही चीज आप देखिएगा कि आगे फेडरल गवर्नमेंट के जब इलेक्शन होंगे, जनरल इलेक्शन जो होंगे, उसमें अगर पीपल्स पार्टी ने कल इनके लोगों को रोका और वो आके उनकी वोट की बाइंग की, तो यकीन करें जनरल इलेक्शन में इनका एक बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। कैसा अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम साहब कह रहे हैं बिलावल साहब की जिद को पूरा करना है, क्योंकि बिलावल ने कहा था जियाला मेयर आएगा। नहीं देखिए बादल, मेरी जहां तक है बड़ा वी कांट सी एनीथिंग कि कल क्या होगा, बट लेकिन मुल्क के साथ बड़ी ज्यादती है कि हर वक्त इसी तरीके के साथ खेला जा रहा है। जिसकी भी पावर होती है वो इसी तरीके से करता है, बाइंग कर लेता है और वो चला जाता है। और कराची क्या बनेगा सर, अगर वो उनके 40 वो चेयरमैन नहीं देंगे वोट और वो नहीं आएंगे, तो इसका तो मतलब सारे बच्चों को भी पता है क्या होगा। तो कैसे डेवलपमेंट होगी, कैसे डेवलप होगा? पीपल्स पार्टी कह रही है हम करेंगे डेवलपमेंट जी, पीपल्स पार्टी कह रही है हम बनाएंगे कराची को। अब देखिए इलेक्शन में तो हर बच्चा भी जो होता है वो भी बना ही लेता है ना। बाकी 3.5-4 साल क्या किया जी, तो बाकी क्या किया इन्होंने? नहीं ये खेल है, 3.5-4 साल खेलो कौम के साथ और आखिरी साल में कुछ काम करके दिखा दो को हमने काम किया है। क्या जिंदगी में लोगों से खेलना, हम तो थक गए हैं यही सिस्टम देख देख के क्या बताएं। अब आप अभी भी मेरे यूसुफ गोड को देख लें, आप उसी को देख लें कि आज तक नाले नहीं बन पाए और कितने फंड हुए। जब 10 करोड़ हुआ तो 40 करोड़ पे ले गए, 40 करोड़ हुआ तो 80 करोड़ पे ले गए। बस पार्टियां तो दे देती हैं लेकिन जो नीचे वाले हैं वो खा जाते हैं। और आज देख लें क्या हाल है। सर एक लास्ट में कैस मंसूर साहब, पीटीआई के लोगों के शिकवे हैं कि वीगो डाले आते हैं, हमारे लोगों को ले जाते हैं और ये शायद इलेक्शन तक कल तक कहानी है। ये सही? बहरहाल सर 2018 के इलेक्शंस में पीएमएलएन सबसे पॉपुलर जमात थी जिसने इलेक्शन जीतना था और सर्वे में भी यही आया था और जीत गई पीटीआई। अब ये कुदरत की भी बात है कि वही चीजें इनके ऊपर भी आ रही हैं, लेकिन हमें इनसे बदला नहीं लेना। और जरदारी साहब की किताब में बदला नहीं है, वो तो लोगों को लेके चलते हैं। मैं तो उन्हें कहता हूं कि इनको छोड़ दें, कराची दे दें, जैसे आपने 3.5 साल पीटीआई को भी दे दिया था ना पूरा पाकिस्तान। तो चले इस दफा कराची इनको दें जमात वालों को, और जमात वालों को भी चाहिए कि अगर ये दें तो आप अप्रिशिएट करें और दिल बांट के करें काम। ठीक है, बहुत शुक्रिया कैस मंसूर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नहीं मोहन साहब, आपकी हुकूमत है, आप इस शहर और इसमें तीसरी बार 90s को छोड़े तीसरी बार फिर बैठे हैं। अगर ये वीगो डाले आते हैं, मीडिया चीख रहा है, अपोजिशन ये जमात इस्लामी कह रही है कि लोग आपने डिफेंस क्लिफ्टन मुख्तलिफ जगहों पर उनको आप खरीदो फरोख्त में लगे हुए हैं, उनको हिरासा कर रहे हैं आप लोग, 9 मई को कैश करने में लगे हुए हैं आप लोग। इन हरबों से अगर आप जीत भी जाते हैं तो क्या कराची की आवाम मुतमईन होगी इससे? देखिए, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़रीद रही है तो अपना ज़मीर क्यों बेच रहे हैं? और अगर कराची वालों ने वोट इसलिए दिया है कि आपने ज़मीर बेचना है, तो मैं समझता ही हूँ कि कराची वालों के साथ नाइंसाफ़ी है। दूसरी बात ये रही कि जैसा कि अभी मेरे भाई ने कहा कि जमात इस्लामी कराची वालों का दर्द रखती है, और मिसालें जो इन्होंने रकम की, मैं समझता ही हूँ कि बड़ा एक मजाक किया, क्योंकि यहाँ इनके पास सिंध के अंदर ना, सर मैं बताता हूँ इनकी जद्दोजहद क्या, मैं आपको बताऊँ। इनकी एक प्रिंटिंग मशीन की प्रेस है जहाँ से पेनाफ्लेक्स निकालते हैं और पेनाफ्लेक्स जाके मुख्तलिफ खंभों पे लगा देते हैं, मुख्तलिफ ब्रिजेस पे लगाते हैं। कराची की मरदमशुमारी पूरी करो, कराची की जो मिसाइल पूरे करो। तो अच्छा, इस सियासत पे देखिए, इस सियासत पे मैं वही बता रहा हूँ ना, फिर मैं मिसाल देता हूँ ना आपको ना। रमज़ान के अंदर ना आपने देखा होगा कि हालांकि हर बंदे का अलार्म पे ना आँख खुल जाती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ढोल बजा के ना कराची वालों को जगा रहे होते हैं और वो आखिर में पैसा लेते हैं, निकल जाते हैं पतली गली से। तो जमात इस्लामी का भी काम इतना ही है, ढोल बजाना। तो ढोल बजाने से अच्छा है, देखें बात ये काम करें ना। हम गए थे ना सर इनके इदारे के पास, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद चल के गई थी, हमने इनको कहा कि हाँ मिलके काम करते हैं। इनका जो माजी का ट्रैक रिकॉर्ड है, इन्होंने कराची की तरक्याती काम और फिर विदाउट करप्शन
देखिए जो चीज़ अप्रिशिएट करने की जो चीज़ अप्रिशिएट करने की है बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। 1978 अब्दुल सत्तार अगवानी साहब ने बहुत मेहनत की, नेमतुल्लाह खान की बहुत काविशें कराची के लिए, लेकिन मैं आपको बताऊं ये जो सीटें उन्होंने जीत ली हैं सिर्फ उसलिए जीत ली हैं कि आपको बताया कि पीए जो आपकी एमक्यूएम है वो बाहर निकली इलेक्शन से और ये सीटें निकाल के ले गए। दूसरी बात ये रही कि आपने कहा जी कराची के अंदर बात ये है कि अभी केस मंसूर भाई लगे हुए थे कि आप इनको दे दो, भाई दिया हुआ था ना इनको। एमक्यूएम का मेयर कराची था, डिप्टी मेयर कराची था, कराची के 21 एमएनओ में से तरीके साहब के 14 एमएनए थे, 40 एमपीओ में से 28 एमपी थे, गवर्नर इनका था, प्रेसिडेंट पाकिस्तान का था। कराची ने कहा कि वजीर आजम भी कराची से, हमने तो दिया हुआ था कराची का, कराची का सारा मैंडेट इनके पास था। दूसरी बात ये मैं आपको बताता हूँ सर, मैं आपको बताता हूँ ये कोई खराब में जो है वो प्लेट बिरयानी की नहीं है कि उठा के दे दें। कराची वालों ने हमें इलेक्ट किया है सर, मैंडेट जिसको आप मैंडेट कह रहे हैं ना, जो मैं आपको बताऊं जो मैंडेट इनको मिला है, ये मैंडेट किसी कामों की बुनियाद पे नहीं मिला। मैं याद कराता हूँ आपको सर, मैं बताता हूँ ये पेनाफ्लेक्स लगाते रहे ना, कराची वालों को गुमराह करते रहे। और कराची की एक बड़ी पार्टी जो बैठी तो लाजमी से बात है तरीके साहब के लोग भी, कराची के जो वोटर था वो वोटर जो उनको पता था कि बात ये कि कराची में डिलीवर तरीके साहब ने कुछ नहीं किया। जैसे भी सर इधर मेजॉरिटी है तो मेजॉरिटी सर 130 को आप ये कहें कि बात ये है कि इनके पास जो है वो ज्यादा लोग है अक्सरियत के अंदर, तो फिर हम 155 वाले कहां लेके जाएं? फिर मैं आपको थोड़ा सा मैं याद करूं, मुझे सिर्फ 2 मिनट देना सर। जैसे ये बात कर रहे थे कराची के अंदर हमने बड़ा काम किया सर, आपको याद होगा कराची के अंदर ना जिस वक्त बात ही कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चीख रही थी ना कि सदारती ऑर्डिनेंस निकाल के वजीर आजम साहब निकाल के कभी आके जजीरों में डाके मार रहे थे ना, उस वक्त जमात इस्लामी सो रही थी। सदारती ऑर्डिनेंस निकाल के यहाँ के 10,500 800 लोगों को बेरोजगार के ना स्टील मिल के अंदर उससे जमात इस्लामी सो रही थी। पीआईए को सदारती ऑर्डिनेंस निकाल के जब वफाक में लेके जा रहे थे ना, उस वक्त जमात इस्लामी सो रही थी। ये कराची के बड़े अस्पताल में डाके जब मार रहे थे ना, जमात इस्लामी सो रही थी। एपीके के अंदर जब करप्शन के पहाड़ गिराए जा रहे थे ना, जब एहतसाब कमीशन बनाया था, जब इनके सेनेटरों को एमपीओ को जब गले में पकड़ा था, जमात इस्लामी उस वक्त भी सो रही थी। आगे आपका पॉइंट वसी साहब, बहुत सारे इल्जामात की बौछार आपकी जमात पर कि आप लोग बिल बोर्ड भी लगाते हैं, फिर एक फलाही तंजीम है आप लोगों की अलखिदमत, उसका नाम उसका पैसा वो इस्तेमाल होता है आपकी इलेक्शन कैंपेन पर, ये बहुत सारे इल्जामात आप लोगों पर है, कैसे जस्टिफाई करेंगे? साजिद साहब मैं एक आपसे रिक्वेस्ट करूं तो आप एक्सेप्ट करेंगे? एक काम करें, एक बंद कमरे और स्टूडियो के अंदर प्रोग्राम करने के बजाय अपना प्यारा सा चेहरा, खूबसूरत सा कैमरा, आलिशान किस्म का माइक लेकर हम तीनों के साथ मार्केट में निकले। ठीक है। गली कुचे बाजार स्टॉप पर जाएं, यूनिवर्सिटी और कॉलेज में जाएं और जाकर कहें कि यार ये हाफिज नईम तो बड़ा ही अजीब आदमी है, क्या कर रहे हैं 4 साल से इसने शहर के अंदर तूफान मचाए हुए हैं, गली कुचे खोद के रख दिए। खुद कहती है सर मैंने सर मैंने अगर आपके वक्त बोला हो तो ठीक, वरना मैं उठ के चला जाता हूं। बोले मैंने रोक दिया, मेरा राइट है ना, मैंने उनको मना किया, आपको मैंने, आप बोले। और मैं क्या पॉइंट है, मैं कहता हूं कि फिर आप पूछे ना लोगों से, ये जो आम वाला काम करा दे सर, मैं नहीं बोल रहा। मस्जिद के गेट पे चौकीदार खड़ा है साहब, हम हमारा काम है पूछना, लोगों ने आपको मैंडेट भी दिया है। मैं इसी पे तला रहा था आपको, जो एक कह रहे थे ना कि भाई ये तो इन्होंने वो पता नहीं कहां से इनको बेचारों को बिठा के 70 के लिफ्टन में सिखाया गया मिलावला उसमें कि ये इनको बस ये बोलता रहो पैन ऑफ फ्लैग पैन। ओ भाई निकलो गली में जाके तो देखो वो औरतें जो रोती पीटती आती हैं हाफिज नईम के पास, जब तुम्हारे इस शहर के अंदर पूरी फैमिली गड्ढे के अंदर गिर के हलाक हो जाती है, तो कौन है तुम लोग? तुम्हारे सीनों में दिल नहीं धड़कता? मैं कहता हूं कि कोई आदमी ऐसा नहीं होगा जिसकी आंखों में आंसू ना आ जाए। यार मेरे भी घर में फैमिली है, आप भी साजिद साहब, मैं किसी को नहीं कह रहा, लेकिन मैं एक इंसानियत का दर्द बता रहा हूं। क्या हाफिज नईम ने इस कौम की खिदमत नहीं की? अरे बगैर किसी मनसब और वसाइल के किए है, ये अपने इदारे, अपने बिहाफ, अपनी तंजीम, अपने कारकुन के बिहाफ पे इसने सारा काम किया है। इस काम के बाद मैंने इस कौम ने इसको कहा कि हम तुम्हें अपना लीडर मानते हैं। वो आज लीडर बन रहा है तो ये जालसाजियां करते हैं। में लीडर बन रहा है, एक सीट लेके बैठे हैं, इतने बड़े लीडर है पूरे सिंध के अंदर, एक सीट के ऊपर बैठे हुए हैं। जिनको ये कह रहे हैं मैंडेट मिला, कौन सा मैंडेट मिला इनको? चोर चमार के पास कितनी जनरल इलेक्शन में सीटें निकाली थी? लूटा हुआ माल वीगो डाले, बताए वो मुशावरा ना करो, मुशावरा नहीं चल रहा है। लाए हुए मासूम सिंधी लोगों को गने और काली वर्दियां पहना के अपने पीछे
माजरत के साथ अल्फाज इस्तेमाल कर लूं तो बुरा लगेगा, गैर पार्लिमानी ना हो, नहीं करना चाहता, अपने पीछे लेके उनको घूम रहे होते हैं, 24-24 घंटे उनको लगा के रखते हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने गैर तो गैर अपनों को भी नहीं छोड़ा है, अपनों को भी नहीं छोड़ा है इन्होंने। आप क्या बात करते हैं? मैंने आपसे फिर यही रिक्वेस्ट करनी है साजिद साहब, खुदा का वास्ता इस शहर को बचाने में अपनी जबान, अपना कैमरा, अपना माइक इस्तेमाल कर लीजिए, वरना ये अगर इस मौके पर कल तबाही यहाँ आए बैठे हैं, तो बच नहीं सकेंगे। आप यहाँ बैठे हैं, मैं बैठा हूं सर, ये मैं दिखा रहा हूँ कि जमात मैं इस्लामी बैठा बैठी है यहाँ, मैंने बैठाया है, नुमाइंदगी हो रही है, इस शहर की नुमाइंदगी है, बिल्कुल है। ऐसा ही है। तो मैंने अपना माइक, अपना स्टूडियो आपके हवाले किया हुआ है, ये आपकी आपकी आवाज मेहरबानी है, हजारों करोड़ों ये लोग सुन आपका रहे हैं। एहसास है, ये अच्छा, आपकी मोहब्बत है। अच्छा, अब जो आपने जिस जज्बाती अंदाज में ये जितनी सर्विसेज आपने बताई अमीर कराची की, हाफिज सर अमीर कराची नहीं, हर इस शहर का हर जमात इस्लामी का अल खिदमत का वर्कर हाफिज नईम बना हुआ है और मुसलसल खिदमत कर रहा है। 2 अरब रुपए कहां से लेकर आए इनके अल खिदमत से? जरा पूछो, और सवाल है ना, कुछ भी नहीं ये है, पेना फ्लेक्स पे 2 अरब रुपए लगा के बैठे हुए हैं, खिदमत खाने मांग के, हम तो टेंडर मांग के कराची वालों का पैसा सारा लगा दिया इलेक्शन के अंदर। तो सियासत को नहीं के पास कहां से पैसे, हाफिज नईम के पास ये कहां से अरब रुपए आए इसके पास? बताए ना कहां से लेकर आया है? लोग हैं बेचारे, ये बेचारे हैं, मैं कहता हूँ खुदा की कसम मैं इनको सीने से लगाने को तैयार हूं। मैं आपको ऑन एयर कह रहा हूं, मगर ये सच्चाई को कबूल इनको करें। मस्जिद के बाहर कहीं कुर्सी लगा के बैठा दे। चले, अच्छा, पार्टी की नुमाइंदगी नहीं कर रही है। हाफिज नईम ने कहा कि अब भी वक्त है हाँ। कि अपने पिछले गंदे चेहरे को धो लो और अपने पिछले किरदार को साफ कर लो। कल 15 जून तुम्हें जो है ना ये मौका फराहम कर। क्या बात है। प्रोड्यूसर साहब, अगर हाशमी साहब लाइन पे हैं तो जरा उनको भी कनेक्ट करें, उनका भी मौक़िफ़ जान लेते हैं। मैं ज़रा बात कर लूँ, नौजवान हमारे साथ बैठे हैं, आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। शाहरुख, अब क्या वो जो आपके लोग हैं 30 गालबन, वो आपके राब्ते में हैं? बिल्कुल, जमात इस्लामी को ही वोट देंगे? 100%। तो फिर ये अफवाहें क्यों फैलाई जा रही हैं कि वो हमारे पास नहीं है? सर देखें, वो ये 1 करोड़ ले चुके हैं, ये जो अफवाहें वो हैं, खरीद चुकी है पीपल्स पार्टी। सर देखें, ये जो अफवाहें या माहौल बनाया जा रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। आपने जैसे अभी जिक्र किया, बल्दियाती इलेक्शन हुए किस तरीके से हैं, कितनी बार डिले हो चुके हैं, और उसके बाद आपने कहा आपके राब्ते में है लोग, तो फिर पीपल्स पार्टी पे इल्जाम है, इसका मतलब? कौन सा? आपने कहा 30 लोग हमारे पास ही हैं, राब्ते में। सर 30 लोगों ने अपने चेयरमैन को फॉलो करना है, डिस्पाइट द फैक्ट कि उनके साथ जिस तरीके की भी टैक्टिक्स अपनाए जाएं। ऑब्वियसली बंदे के साथ जब उसकी फैमिली, कि वो चेयरमैन की बात माने। पाकिस्तान की सियासत में ये तो चलता रहता है। हलफ और ओथ आपको पता है यहाँ पे सैडली पॉलिटिक्स के अंदर हमारे जो है 2 मिनट के अंदर वॉइड हो जाते हैं। बट अगर आप हमारे पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर भी जाते हैं तो वो पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत अपना वायलेशन करेंगे। अगर हमारे अगेंस्ट जाएंगे वायलेशन करेंगे, वायलेशन करेंगे। और जो कि हमारी पूरी इस सियासत का बहुत बड़ा पार्ट है। सिंध हाई कोर्ट से, इलेक्शन कमीशन से भी और सुप्रीम कोर्ट से भी इस पर बाकायदा एक ऑर्डर्स जारी हो चुके हैं। ठीक है। और बहुत दूसरी का मौक़िफ़ ले ले, दूसरी का मौक़िफ़ ले ले, टाइम बहुत कम है। हाशमी साहब खुश आमदीद कहेंगे। हाशमी साहब, वैसे तो कराची में कल इलेक्शन है और स्टूडियो मेरा या कि तमाम नेशनल मीडिया पे ये बहस है और एक दूसरे पे इल्जामात लगाए जा रहे हैं। तो हुकूमत वक्त आप हैं, बिजनेसमैन, जो फलाही इदारे हैं या दीगर जो स्टेक होल्डर हैं, बैठ के अफाम और तफहीम के साथ भी तो ये मामला हल हो सकते हैं। कल ऐसा ना हो इस शहर कराची के हालात फिर खराब हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साजिद भाई सिर्फ इतना कहूंगा कि कराची के साथ जो है ना, जो भी है, कराची को कोई सियासी पार्टी ऑन नहीं करती सही तरह से। जमात इस्लामी करती है। कराची 70% जहाँ टैक्स देती है, कराची यहाँ से कमा के देती है। पूरे पाकिस्तान की आवाम, गरीब लोग यहाँ पर बैठ के कमा रहे हैं ना यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर एक तमाशा बना हुआ है, एक जो तमाशा लगाया हुआ है जो ना यहाँ पे ना, मसला कि मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में कहा था, आपकी इत्तेहादी सर पीपल्स पार्टी और आप लोग भी उसी को ही वोट दे रहे हैं। नहीं, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये बेहतरीन फैसला था कि नहीं देखे नहीं, डिप्टी मेयर की सीट जो है वो मैंने पहले भी कहा था कि हाफिज नईम साहब को ले लेनी चाहिए थी। मेयरशिप कभी भी पीपल्स पार्टी नहीं छोड़ेगी, ठीक है जनाब। और तमाम फंड्स पीपल्स पार्टी के पास हैं। अगर ये मिलके आपस में दोनों लोग मिलके काम करते, कराची का शहर तरक्की करता है। हाशमी साहब, क्या मुझे आप एक सवाल की इजाजत देंगे? ये देंगे, बात सुने,
میں نے ابھی ساری بات سنی ہے اپنے جماعت اسلامی کے بھائی کی اور پی ٹی آئی والوں کو بھی. آپ کو میں نے پہلے کہا تھا 30 سے 35 لوگ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, وہ فارورڈ بلاک بنائیں گے اور وہ ووٹ جو نہیں کاسٹ کریں گے. وسیع جماعت اسلامی کے وسیع الدین صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ سے, ذرا سنیں. یہ سارا میں نے بہت پہلے آپ کو یہ بات کہی, سن لینا ہاشمی صاحب, وسیع صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ سے. جی نہیں دیکھیں, میری یہ بات ثابت ہو چکی ہے یہ کہ 35 لوگوں کا فارورڈ ہاشمی صاحب السلام علیکم. بلاک. میں آپ سے ایک چھوٹی سی عرض کر رہا ہوں. دیکھیے آپ کا دعویٰ ہے پچھلے 50 سال سے آپ ہیں, آپ کا دعویٰ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک جمہوری جماعت ہے, ٹھیک ہے. بالکل میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں جمہوریت میں 193 زیادہ ہے یا 153 زیادہ ہے؟ ایک بات. دوسری بات مجھے جھوٹ کیوں کہتے ہیں؟ دوسری جھوٹ نہیں بولے, اپنا بتایا 130 ہے. سر میں بات کروں اور پھر یہ بیچ, اچھا میں ان کی بات کا جواب پہلے دے دیتا ہوں. یہ بار بار جس پہ اچھل رہے ہیں نا, نہیں جھوٹ نہ بولے نا, قوم گمراہ نہ کرے. 130 ہے آپ کی نہیں, 130 کے بعد کیسے ہوگا 193 گوئی کا جواب میں دیتا ہوں. 193 کیسے ہو گئی؟ نہیں مہمان, آپ کی فضول گوئی کا جواب میں دے رہا ہوں نا, سنو نا. وہ آپ کی بے بسی سے اندازہ ہو رہا ہے مجھے. اور سنو بابا, سنو سر. تمہاری عمر بھی اتنی نہیں ہے جتنی میں بات تم کو کہوں. معذرت. دیکھو تم یہ کہتے ہو کہ جماعت اسلامی کے پاس تو 130 ہے, ایسے ہی آپ کو کتنا نوٹیفائی. ایک منٹ آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں, ورنہ اپنی بات نہال صاحب سے ہاشمی صاحب سے کر رہا تھا میں نے اس کو سٹاپ کیا اور اجازت سے میں نے آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں. معذرت چاہتا ہوں کہ میں آپ کی طرف دیکھ کے بات کر رہا ہوں, حالانکہ میں نے پوری اس دورانی میں صرف ساجد صاحب کو دیکھا ہے کیونکہ یہ ہوسٹ کر رہے ہیں اور کسی محفل کا یہ تقاضا ہوتا ہے کہ ہوسٹ سے بات کی جائے. میں اس کو فالو کر رہا ہوں کیونکہ میں ایک سیاسی کارکن ہوں. میں نے ہمیشہ آپ کا نام لیا, آپ کو مخاطب کیا, آپ کی طرف دیکھا, لیکن مجبور ہو کر نہیں. آ جائیے اس پر. نہیں مہمان صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے تو 100 پتن کتنے ہیں, ہے نا. کیوں نہیں پتا؟ اس میں اپنے تالیاں بجانے والے, ڈھول پیٹنے والے, اپنے اللہ بلا تعالیٰ سب کو شامل کر لیا انہوں نے. 155 مان رہا ہوں اپنے, انہوں نے اپنے 155 مان رہا ہوں, ملا کے 173 ہے. اور جب ایک پارٹی دو پارٹی نہیں 155 زیادہ ہوتے ہیں, 130 زیادہ ہوتے ہیں. میں آپ کی یار بات پر آ رہا ہوں نا, بابا جواب پر آ رہا ہوں, ان سے بات کر رہا ہوں, جواب آپ ہی کا دے رہا ہوں, مگر ان سے بول رہا ہوں. ایک طرف یہ بات کرتے ہیں ہو گئی, دوسری طرف دو پارٹیاں جب پیکٹ کرتی ہیں, دنیا میں پیکٹ ایک اہمیت رکھتا ہے. تحریری معاہدہ ہو گیا, پیکٹ ہو گیا کہ جی پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی مل کر ایک کینڈیڈیٹ پر متفق ہیں, اوکے, تو سارے کاؤنٹ نہیں ہوں گے. وہاں پر آ کر یہ کہتے ہیں نہیں یہ الگ ہے, یہ الگ ہے. اور وہ کون سی ہجڑوں والی بات ہے یار, یہ غیر پارلیمانی الفاظ سے آپ گریز کریں. ہاشمی صاحب میں آپ کے پاس آؤں گا. ان سے میں نے سوال یہ کیا تھا آپ کے 130 ہے یا 193. ہاشمی صاحب سے لے لوں, ان کو اس کا مسلسل یہ دعویٰ ہے 50 سال سے کہ پیپلز پارٹی ایک جمہوری. یار ساجد بھائی بات صرف ہم نے ہاشمی صاحب ہم نے ہمیشہ پیپلز پارٹی. عبد الخالق اللہ والا کون تھا مجھے بتائیے. نہیں سنیں میری بات. سر عبد الخالق اللہ والا کون تھا مجھے بتائیے. نہیں سن لینا. سر عبد الخالق اللہ والا پیپلز پارٹی کے نمائندے تھے. سر سن لیں. بالکل. اور میئر عبدالستار افغانی کے ڈپٹی میئر تھے. بالکل تھے. جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی نے ایک جمہوری سٹائل میں آپس میں بات کر کے معاملے کو آگے بڑھایا تھا. ساجد صاحب میں کہتا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں. ان سے لے لے, وہ فون کال جی ہاشمی صاحب آپ بولے. جی نہیں ساجد بھائی, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یار کراچی کے لوگ کب تک یہ لڑائیاں دیکھتے رہیں گے. یہ نہیں, کراچی کے لوگ کب تک لڑائیاں دیکھتے رہیں گے, اس طرح پھرتے رہیں گے. میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ کراچی کے عوام کے لیے آپ کچھ سوچیں, آپ مہربانی کریں, آپس میں بیٹھ جائیں. آپ جو ایڈوائس دے رہے ہیں ڈپٹی میئر کی جماعت اسلامی نہیں لینا چاہیے. سن لیں میری بات سنیں. آپ جیسے اپنا وسیم اختر صاحب 4 سال روتے رہے فنڈ نہیں ہے, فنڈ نہیں ہے, فنڈ نہیں ہے. اسی طرح اگر حفیظ اپنے نعیم صاحب بند بھی جاتے ہیں تو فنڈ کا پھر رویا جائے گا کراچی کے لیے. مطلب یہ کہ ہمارے پاس ٹرینڈ فالو ہوتا رہے گا, مطلب فنڈ ایلوکیشن ابھی بھی نہیں ہوگی. یہ فیوچر ہم چپ رہے تو واٹ از ایک اور پوچھنا چاہوں گا اس سے. جی وسیم بھائی آپ 2 منٹ. جی حاضر.
نہیں وسیع بھائی آپ ایک 2 منٹ دیں اور یہ ملک نعیم صاحب سے پوچھوں گا میں کہ آپ کے الیکشن کے چکر میں 200 سے 300 بے گناہ لوگ جو ہے جیلوں میں پڑے ہوئے، آپ الیکشن کرائیں مہربانی کر کے کل تاکہ ان کی ضمانتیں اور وہ گھر دہشت گردی کی کوٹوں سے باہر ہیں جیلوں سے، آپ یہ بھی مہربانی کریں کراچی کے لوگوں میں بڑا اپریشیٹ کروں گا یہ بڑی پازیٹیو بات کر دی انہوں نے. آپ کے دہشت گرد پی ڈی ایم کی طرف سے میں کس لیے اصل بات یہ مجھے اگر گفتگو کرنا عملی کام اور عملی گفتگو ہونی چاہیے. میرا خیال ہے بات یہ ہے کہ جو لوگ اس وقت اریسٹ ہیں ان کو بالکل حاضر کرنا اور سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ صبح وہ حاضر ہوں گے. لیکن جو لوگ اریسٹ ہیں، جن لوگوں نے اس ملک کی خاص طور پہ کراچی کے اندر جن لوگوں نے املاک کو نقصان پہنچایا ہے، خاص طور پہ آپ کی پولیس کی ایمبولینس اب جو ہے ان کو جلایا ہے، بالکل گاڑیوں کو آگ لگایا ہے، رینجرز کی چوکی کو آگ لگایا ہے. بات یہ کہ جو لوگ اس وقت لازمی سی بات ہے ہم نے تو ان کو اریسٹ نہیں کیا ہوا. اس وقت بات یہ کہ عدالتیں جو لگی ہوئی ہیں اس وقت جو عدالتیں لگی ہوئی ہیں، بات یہ سر اب مجھے سر بات کر لینے دینا. دوسری بات یہ میرے بھائی الیکشن ہم نے نہیں کرانے، الیکشن کمیشن نے کرانے. میرے بھائی الیکشن کمیشن نے کرانے. مجھے اندازہ ہے اس بات کا کہ آپ کا بچہ بھی جو ہے اس کاموں کے اندر نواب تھا، وہ اریسٹ ہوا اور میں نے اس وقت بھی یہ بات کہی کہ اگر جی میری بات سن لیں پہلے بات میری. جن لوگوں نے آگ لگائی ہے وہ گرفتار نہیں ہوئے، جن لوگوں نے آگ لگائی ہے وہ گرفتار نہیں ہوئے ہیں. وہ سر آپ نشاندہی کریں وہ بھی گرفتار ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ کہہ رہے ہیں بات یہ ہے نا کہ بات یہ ہے کہ جو لوگ جن لوگوں نے آگ لگانے والوں کا لیڈر کون تھا؟ آگ لگانے والوں کا لیڈر کون تھا؟ آگ لگانے لیڈر جو تھا عمران خان تھا، اور عمران خان کی آفس نہیں چل کے گیا کراچی کا مینڈیٹ کی بھیک مانگنے کے لیے. یہ بات کر رہے کراچی کی مینڈیٹ کی. میں تھوڑا سا آپ کے پروگرام کا ڈیکورم مینٹین رہے. میں نعیم بھائی سے اسی لیے ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں 9 مئی کو اور لوکل باڈی کا جو ابھی معاملات چل رہے ہیں، اگر آپ خود بذات خود اس کو کنیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ سر مزید میرے حساب سے تو پولیٹیکلی آپ کو ڈیمیج کرے گا. کیونکہ 9 مئی کے اوپر نہ تو ابھی تک آپ لوگوں کی طرف سے کوئی اس طریقے کی سیچوریشن والی آپ کی طرف سے کوئی کمیشن بنائی گئی ہو کہ آپ جس کے اندر یہ یا تو آپ اگر یہ کہیں کہ جتنے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کراچی کے نمائندے ہیں یا پورے پاکستان کے جتنے نمائندے ہیں وہ سب اس 9 مئی کے جلاؤ گھراؤ یا غیر اخلاقی بات یہ ہے کہ ابھی میں نے ان سے سوال کیا کتنے لوگ ابھی انہوں نے کہا کہ 300 لوگ اریسٹ کیے. کیا تحریک انصاف 300 لوگوں پہ کراچی 300 لوگ ہیں کراچی کے تحریک انصاف کے گرفتار کرتے ہیں، سارے تحریک انصاف کو گرفتار کر لیتے. مجھے گرفتار نہیں کرتے، آپ کو نہیں کرتے. جو لوگ ان کاموں کے اندر انوالو تھے، جن لوگوں نے بات یہ کہ املاک کو نقصان پہنچایا اریسٹ ہوئے، ہم خود کہہ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر وہ لوگ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوتے تو آپ خود چھوڑیں. ہم نے کہا ریاست کو یہ بات کی کہ وفاق سے بات کی ہے، ہم نے بات کی ہے وفاق سے کہ مہربانی کر کے. ہاشمی صاحب کیا سن رہے ہیں سر؟ ان چیزوں سے گزر کے ہم نے کوڑے کھائے ہیں. چینج کرنے والے ہاشمی صاحب لاسٹ میں. جی یار ساجد بھائی، جی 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 ساجد بھائی بات یہ ہے کہ میں صرف ایک ایسے کراچی کی باشندے کی حیثیت سے میں بات کر رہا ہوں. میں سیاست کے حوالے سے بات نہیں کر رہا میں یہاں پہ. میں صرف ایک انسانیت کے حوالے سے ان بچوں کے لیے جو غریب ترین بچے ہیں. سر کتنے بچے تھے ٹوٹل یہ تو بتا دینا. ابھی آپ نے نشاندہی کی 300. ملک کا سے بھی کہوں گا، ساروں سے کہوں گا. سر یہ بات یہ طریقے انصاف ہے کراچی کے اندر بہت دور چلے سر. ایسی آپ جو ہے وہ کراچی ہمیشہ پستہ اسی چیز میں ہے کہ جب کراچی کی بات ہونے تو آٹومیٹکلی نیا ٹاپک چلے الجھاتے ہیں. مانگنے کے لیے میں کیا عمران خان کے ساجد بھائی بات سنیں. میئر جو ہے نا میئر پیپلز پارٹی کا آ رہا ہے اور ڈپٹی میئر بھی پیپلز پارٹی کا آ رہا ہے. بات ختم ہے ساری. چلے جی اسی امید کے ساتھ میرا ملک شاد و آباد رہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.